हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर मुस्तफ़ा चैनल राजमहल को सब्सक्राइब करें। तेरे जिस्म में उजाला हो गया है, उजाला ही उजाला हुआ बरेली के ताजदार इमाम इश्क व मोहब्बत के बलाए दिलो जा इमाम अहमद रजा खान फाज़िल बरेलवी आला हज़रत बोले सुबह हो तैबा में हुए, सुबह हो तैबा में हुए, पटता है बाड़ा नूर का। सुबह हो तैबा में हुए, पटता है बाड़ा नूर का। सदका लेने नूर का आया है तारा, सदका लेने नूर का आया है तारा। ओ तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। तू है ने नूर तेरा सब घराना। सब लोग आवाज सदा लगा ले, सब घराना। मेरे करीमा का सैयद कौनैन के गुलामों वो नूर जनाब आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म में आया, वही नूर को अल्लाह ने जनाब आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त में रखा। अब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जब जिस्म में जान आ गई, आपने पीछे मुड़ के देखते हैं कि तमाम मलाइका अल्लाह के नूरी मखलूक की जमात, जनाब तमाम फरिश्तों की जमात पीछे खड़ी देखती है। अल्लाह अकबर कबीरा जनाब आदम अलैहिस्सलाम ने रब की बारगाह में अर्ज कर दिया, ओ मेरे मौला माजरा समझ में नहीं आता है, मामला क्या है, वजह क्या है। तेरी नूरी मखलूक तमाम मलाइका पीछे खड़े। ओ मेरे मौला ये मेरे दिल को गवारा नहीं है, ये मुझे गवारा नहीं, तेरे नूरी मखलूक मेरे पीठ के पीछे खड़े हो। अल्लाह अकबर कबीरा इतना जनाब आदम अलैहिस्सलाम का अर्ज करना था रब की बारगाह में। कहते मेरे मौला वजह क्या है, ये तमाम तेरे फरिश्तों की जमात, वो मलाइका परवरदिगार जो कभी खता नहीं करते हैं, जिनसे कभी कोई गुनाह का शायबा हो नहीं सकता है। ओ मेरे मौला वजह क्या है, ये पीछे क्यों खड़े हैं। अल्लाह की बारगाह से आवाज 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 आती है, ओ मेरे पाक पैगंबर आदम सफीउल्लाह वजह ये है, ये जो पीछे खड़े हैं ये मेरे लजपाल नबी का नूर देख रहे हैं, जो नूर मैंने तुम्हारी पीठ में रखा है। जनाब आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया मेरे मौला तू करम फरमा दे, मेहरबानी फरमा, करम फरमा दे उस नूर को जो पीछे है, ये मेरी गैरत को गवारा नहीं है। ओ मेरे मौला उस नूर को आगे भेज दे, आगे भेज दे। अल्लाह अकबर कबीरा जनाब आदम अलैहिस्सलाम ने रब की बारगाह में अर्ज किया मौला उस नूर को आगे भेज दे। अल्लाह ने मेहरबानी फरमाई, वो नूर आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त से पेशानी में चमक गया है। जब पेशानी में जनाब आदम अलैहिस्सलाम की मेरे लजपाल नबी का नूर आया, नूर आने के बाद तमाम मलाइका जो पीछे खड़े थे अब वो सामने आ जाते हैं। वो तमाम की तमाम फरिश्ते सामने आए, फिर रब की बारगाह में अर्ज करने लगे मेरे मौला शायद जो नूर बेशक पीछे रहा, जो नूर तूने मेरी पीठ में रखा, तेरे मलाइका पीछे खड़े रहे, अब उसके बाद में तूने उस नूर को पेशानी में चमकाया, वो मलाइका जो पीठ के पीछे खड़े थे सामने हाजिर हो गए। अब मेरे मौला मैं समझ गया हूँ शायद उस नूर को तूने पीठ के पीछे रखा, तेरे मलाइका
پیٹ کے پیچھے زیارت کرنے کے لیے کھڑے رہے، اب تو نے سامنے پیشانی میں رکھا ہے، اس کی زیارت کرنے کے لیے فرشتے سامنے حاضر ہو گئے۔ شاید جو نور منتقل ہو رہا ہے فرشتے بھی دوڑ رہے ہیں، فرشتے بھی حاضر ہو رہے ہیں، شاید وہ نور کوئی کمال والا ہے، شاید وہ نور کوئی کمال والا، کوئی شانوں والا تیرا وہ نور ہے۔ جناب آدم علیہ السلام نے رب کی بارگاہ میں عرض کیا، مولا اب میرا بھی دل چاہتا ہے اس نور کو میرے جسم کے کوئی ایسے حصے میں رکھ دے جس نور کو میں صبح بھی دیکھتا رہوں، شام بھی دیکھتا رہوں، شام کو بھی دیکھتا رہوں۔ جناب آدم علیہ السلام نے اتنا رب کی بارگاہ میں عرض کیا، اب کوئی انسان تم سے سوال کرے، مسلمانوں میرے نبی کے غلاموں، تین پہاڑ کے جھارکھنڈ کے میرے نبی کے غلاموں سن لو، اگر کوئی تم سے دیوبندی اور وہابی لوگ اعتراض کرتے کہ جب نبی کا نام آتا ہے، جب محمد الرسول اللہ آتا ہے تو سنی نبی کے نام پہ انگوٹھے چومتے ہیں، نبی کے نام پہ انگوٹھے چومتے ہیں، آنکھوں سے بھی لگاتے، میرے کریم آقا سید کونین کے غلاموں اب کوئی تم سے سوال کرے تو سوال کرنے کے والے سے جواب دے دینا، ہم جو انگوٹھے چومتے ہیں کوئی اپنی باتیں نہیں کرتے، ہم صرف ایسے ہی انگوٹھے نہیں چومتے ہیں، یہ انگوٹھے چومنا تیرے بھی باپ کی سنت، میرے بھی باپ کی سنت۔ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، جناب آدم علیہ السلام میرے مولا مہربانی فرما دے اس نور کو میرے جسم کے کوئی ایسے حصے میں رکھ دے جسے صبح بھی دیکھتا رہو، شام بھی دیکھتا، شام بھی دیکھتا رہو۔ جناب آدم علیہ السلام کے انگوٹھوں میں میرے نبی کا نور اللہ نے رکھ دیا ہے، اور جیسے ہی میرے نبی کا نور جناب آدم علیہ السلام کی انگلیوں میں آیا، آپ نے انگوٹھوں کو چوما بھی ہے، آنکھوں سے بھی لگایا ہے۔ وہ نبیوں میں رہے بات، اب پیچھے والے بول دے سبحان اللہ، پیچھے والے سوچ رہے ہیں کام چل گیا ہے اور اندھیرا بھی ہے ادھر، وہ سمجھ رہے ہیں کہ کام چل گیا ہے، ہم چھپ گئے ہیں۔ عارف رضا قریشی کی نگاہ سے چھپ سکتے ہیں مگر جس نبی کا ذکر کر رہے اس کی نگاہ سے نہیں چھپ سکتے۔ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے، مرادیں غریبوں کی برلا، مرادیں غریبوں کی برلانے والے، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والے، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والے، مصیبت میں غیروں، ارے مصیبت میں غیروں، جو نبی غیروں کے مصیبت میں کام آ جائے، غیروں کے کام آئے، اور میرے نبی کے غلاموں ہم اور آپ تو نبی کے غلام ہیں، جو مصیبت میں غیروں کے کام آنے والے، میرا نبی کے غلاموں میرے نبی کا نور جناب آدم علیہ السلام سے منتقل ہوتے ہوئے کس شان کے ساتھ آیا، تڑپ کے بول دے یا رسول اللہ، وہ نور کس انداز سے آیا، جناب آدم کے بیٹے شیش